अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान अशरफ। जब से इमरान खान की जानब से ये ऑफ़र दी गई है इस्टेब्लिशमेंट को कि मैं इस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत करने को तैयार हूँ, इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला तय करने के लिए तैयार हूँ, और इस्टेब्लिशमेंट में ख़ास तौर पर आर्मी चीफ जनरल नासिर मुनीर और DGI उनके साथ बातचीत करने को तैयार हूँ। ये जो इमरान खान है, इसकी ऑफ़र के ऊपर, इस बात के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट के अंदर बड़ी सोच और बड़ी इस हवाले से गौर फिक्र हो रहा है, और इस हवाले से बड़ा संजीदगी से सोचा जा रहा है कि इमरान खान के साथ आखिरकार किस तरीके से मामला हल किए जा सकते हैं, किस तरीके से बातचीत की जा सकती है और किस तरीके से मामला को आगे बढ़ाया जा सकता है। और जो ये हुकूमत है, इसको घर भेजकर ये हुकूमत जो शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट है, इसकी छुट्टी कराकर इमरान खान को एक मरतबा फिर से मौका दिया जाए। अब ये इंतहाई अहम तरीन मामला है। देखें, इमरान खान ने इस वक्त बड़ा आसान हो चुका है कि ना सिर्फ इस हुकूमत की कारकर्दगी को देखा जाए, परखा जाए, इसकी जांच पड़ताल की जाए, क्योंकि अब इस हुकूमत को भी तकरीबन कोई 2-2.5 साल तो हो चुके हैं। वो 18-20 महीने पिछले ही दौरे हुकूमत के लगा लें आप, जो कि PDM का पहला दौरे हुकूमत था, वो भी तकरीबन कोई 18-20 महीने पर मुश्तमिल था, और अब ये 2-2.5 महीने ये वाले, और निगरान हुकूमत भी लगा लें, क्योंकि निगरान हुकूमत भी इनकी ही कंटिन्यूएशन थी, एक किस्म का वो नेक्सस था, या उसमें जितने वज़ीर मसीर और जितने लोग बैठे हुए थे वो सारी के सारी इसी गवर्नमेंट के अंदर बैठे हुए। तो आप एक समझ सकते हैं कि उन्हीं की एक्सटेंशन थी। तो पिछला जो 3-4 साल का अरसा है, या इस दौरान जो गवर्नमेंट रही है, वो यही वाली कम बेस गवर्नमेंट थी, जिसके अंदर यही वाली हुकूमतें और यही वाली पार्टीज़ और यही वाले लोग थे। MQM पीपल्स पार्टी और नून लीग, इनके अंदर से कुछ लोग, पार्टी तो डायरेक्ट वहाँ पर रूल नहीं कर रही थी, लेकिन इनके अंदर से कुछ लोग जो है हुकूमत के अंदर बैठे हुए थे, उनकी कारकर्दगी आपके सामने है, और इंतहाई नाक़िस कारकर्दगी, इंतहाई घटिया किस्म की कारकर्दगी और नाअहली और निकम्मेपन की इंतहा इस हुकूमत के अंदर नज़र आई है। और इस अरसे के दौरान पाकिस्तान में महंगाई, बेरोज़गारी, मुल्क के अंदर सियासी मुआशी अदम इस्तेहकाम और आलमी सतह के ऊपर, और जो मुल्क के अंदर दहशतगर्दी और ये तमाम चीज़ें खुल कर सामने आएँ, और आलमी सतह के ऊपर भी आपको पता है कि पाकिस्तान को बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। अब इस्टेब्लिशमेंट को नज़र आ रहा है कि इस वक्त हालात जो है बहुत ज़्यादा तब्दील हो रहे हैं। अब इस्टेब्लिशमेंट को भी बहुत सारे महाजों के ऊपर चैलेंजेस का सामना है। ये जो अब नया महाज खुला, जिस तरीके से कल समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आपको पता है कि 6 जजेस के ख़त के ऊपर एक बेंच बैठा। अब अगली हेयरिंग में ये फुल कोर्ट बन जाना है, तो इस्टेब्लिशमेंट को पता है कि हमें यहाँ से भी प्रेशर का सामना है, यहाँ पर भी हमें प्रेशर की वजह से बैकफुट पर डाल दिया गया है, और हमारे दिफा में कोई भी सामने नहीं आ रहा। हालांकि जब भी इस तरह की सूरत हाल होती है, जब भी इस तरह का मामला होता है, तो जो हुकूमत वक्त होती है, जो भी हुकूमत के अंदर होता है, उनकी ये जिम्मेदारी होती है कि वो आते हैं और इस्टेब्लिशमेंट को डिफेंड करते हैं, उनका दिफा करते हैं, उनके हक़ में बात करते हैं। लेकिन कल से लेकर आज तक आपने देखा कोई हुकूमत का कोई एक आदमी, कोई एक बंदा इस्टेब्लिशमेंट के हक़ की बात करे, इस्टेब्लिशमेंट के दिफा की बात करें, क्योंकि सोए हुए हैं, सत्तू पीक है, इनको फिक्र ही नहीं है, अपने ही दौरे पड़े हुए हैं, अपने ही दौरों की फिक्र पड़ी हुई है। कोई आ रहा है, कोई जा रहा है, कोई लूट मार कर रहा है, कोई हलवा मंडा खा रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, वो अपनी दिहाड़ी सीधी कर रहा है कि कितने दिनों के लिए आए हैं, कितने दिन हमने रहना है, कितने दिन मज़ीद हम यहाँ पर बैठेंगे, कोई किसी को कुछ पता नहीं है। इस वजह से दिहाड़ी लगा लो बस। तो दिहाड़ियाँ लगाने के चक्कर में बैठे हुए हैं कि किसी तरह से हम अपनी दिहाड़ी सीधी कर लें, और कोई काम टके का काम नहीं हो रहा वहाँ पर। तो इस्टेब्लिशमेंट को इस बात का एहसास हो चुका है कि ये तो हुकूमत हमारे लिए तो कुछ नहीं कर सकती, हमारे दिफा में सामने नहीं आ सकती, हमें ये दिफा, हमारा ये तहफ़्फ़ुज़ और हमारा ये दिफा नहीं कर सकते। ये इनको पता लग गया इस्टेब्लिशमेंट को। इस वजह से इस्टेब्लिशमेंट ने सोचा, एक ये मामला, दूसरा अब नून लीग और नवाज शरीफ की जानिब से ये फैसला किया गया है कि हमने इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ महाज खोलना है, और उसके लिए पूरी फील्डिंग सेट की जा रही है, पूरी की पूरी। आपको बता दूँ, मैं इस हवाले से आपको ख़बर दे रहा हूँ, इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ कि नवाज शरीफ की जानिब से पूरी फील्डिंग सेट की जा रही है। वो पार्टी को दोबारा से इस तरीके से बिल्डअप कर रहा है
اس کو اس طرح سے اسٹیبلش کر رہا ہے یا اس طرح سے کھڑا کر رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر حملہ کر دیا جائے اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ایک بیانیہ بنایا جائے۔ اس میں دوبارہ سے نواز شریف پارٹی صدارت کے اوپر، خواجہ سعد رفیع، رانا ثناء اللہ، طلال چودھری، یہ جتنے لوگ جن کو فارغ کر دیا گیا تھا، میاں جاوید لطیف، یہ جتنے لوگ فارغ ہو گئے تھے ان الیکشن میں، یہ 2024 کو جو الیکشن ہوئے 8 فروری کو، یہ دوبارہ سے واپس آ رہے ہیں۔ نواز شریف ان کو اکٹھا کر رہا ہے اور نواز شریف نے نہ صرف اسٹیبلشمنٹ بلکہ اس حکومت، اپنے بھائی کی حکومت، شہباز شریف کی حکومت کے اوپر حملہ کر دینا۔ اب اسٹیبلشمنٹ کو پتہ لگ گیا ہے کہ یہ تو دوبارہ سے حملہ کرنا چاہتے ہیں اور ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ اور ایک مزاحمت کا بیانیہ ان کی جانب سے شروع ہونے والا ہے۔ تو اسٹیبلشمنٹ کو اندازہ ہو چکا ہے کہ نہ صرف ہمیں عدلیہ کی جانب سے بہت زیادہ پریشر آ رہا ہے اور وہاں پر ہمارا دفاع کرنے والا کوئی نہیں، ادھر سے نون لیگ نے ایک محاذ کھول دینا ہے، عمران خان آلریڈی ایک محاذ کھول کے بیٹھا ہوا ہے، ادھر سے ہمیں دہشت گردی کا سامنا ہے، مسائل کا سامنا ہے، تو کیوں نہ عمران خان کے ساتھ بات چیت کر کے عمران خان کو ایک پیج پر لا کر، دیکھیے آصف زرداری کے ساتھ بھی معاملات اس وقت سیٹ نہیں ہیں۔ آصف زرداری کو کہا گیا آپ انوار اللہ کاکڑ کو چیئرمین سینٹ بننے دیں، لیکن آصف زرداری نے انکار کر دیا۔ اس نے جو یوسف رضا گیلانی ہے اس کو چیئرمین بنا دیا سینٹ کا، اور ادھر ڈپٹی پرائم منسٹر جو ہے نواز شریف نے اسحاق ڈار کو اپنا بندہ انسٹال کر دیا تاکہ وہ شہباز شریف کو بھی کنٹرول کر سکے اور کابینہ کو بھی کنٹرول کر سکے۔ یہ اب چال چلی گئی ہے۔ تو یہ اسٹیبلشمنٹ کو سب کچھ نظر آ رہا ہے، اسٹیبلشمنٹ ساری چیزوں کے اوپر نظر رکھ کے بیٹھی ہے، بڑی نگرانی ہو رہی ہے، کنٹرول بڑا اس کو دیکھا جا رہا ہے اور اس کی جانچ پڑتال کی جا رہی ہے کہ کس طریقے سے سارے یہ معاملات چلائے جا رہے ہیں۔ اب اس وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے اب اسٹیبلشمنٹ کے پاس زیادہ آپشن نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کے پاس نہ اس وقت پیپلز پارٹی کی آپشن ہے، نہ اس وقت نون لیگ کی آپشن ہے، اور ان کے سکینڈلز، ان کی دیاڑیاں، ان کے معاملات وہ کھل کر سامنے آ رہے ہیں، ان کی نااہلی کھل کر سامنے آ رہی ہے۔ یہ جو اس وقت پاکستان کے اوپر سب سے بڑا عذاب ہے وہ ہے یہ آئی پی پی کے پروجیکٹس، آئی پی پی کے ساتھ معاہدے، آئی پی پی کے ساتھ ایگریمنٹس، جس کی وجہ سے ہر کمپنی کو سالانہ بنیادوں کے اوپر ہر سال اربوں روپے دینے پڑتے ہیں، کسی کو 40 ارب، کسی کو 50 ارب، کسی کو 60 ارب، کسی کو 100 ارب وہ دینے پڑتے ہیں، اور فائدہ اس کا کوئی بھی نہیں ہوتا، اور وہ سال 1 روپے کی بجلی پیدا نہیں کرتے اور پروفٹ جو ہے وہ اربوں روپے لیتے ہیں۔ یہ ان کے گلے پڑا ہوا ہے، اور یہ جو سارے پروجیکٹس، جو ساری ایگریمنٹ جو ان کو دیے گئے آئی پی پی کو، وہ اگر آپ اس کو دیکھیں گے، اگر آپ ان کے اندر جائیں گے تو آپ کو پیچھے کون ملے گا؟ یا تو وہ شریف خاندان یا ان کے رشتہ دار یا ان کے دوست ہوں گے، یا پھر پیپلز پارٹی میں سے نکال لیں تو ان کے دوست، خاندان کے رشتہ دار، اور اس طرح سے لوگ ملیں گے آپ کو جو کہ ملک کو لوٹ رہے ہیں، کھا رہے ہیں، اور انی ڈالی ہوئی ہے ان لوگوں نے۔ اس وجہ سے اسٹیبلشمنٹ کو اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے کہ جب تک یہ دونوں بیٹھے ہوئے ہیں یہ ملک کا کباڑہ کرتے رہیں گے، ملک کی تباہی اور بربادی کرتے رہیں گے، اور 1 روپیہ نہ انہوں نے پلے سے دینا ہے، 1 روپیہ نہ انہوں نے پلے سے ڈالنا ہے، نہ کوئی باہر سے انویسٹمنٹ لا سکتے ہیں، نہ کوئی سرمایہ کاری لا سکتے ہیں، اور ملک کے اندر لوٹ مار انہوں نے انی مچائی ہوئی ہے، انی ڈالی ہوئی ہے، کھا جو بس ملک کو جب بھی موقع ملتا ہے، اور کل کا کوئی پتہ نہیں ہوتا ان کو، کل حکومت میں رہیں نہ رہیں، بس اربوں روپیہ بنانا ہے، اور وہ بنانے کے چکر میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ جو اب محاذ کھلنے جا رہا ہے، اسٹیبلشمنٹ کو اندازہ ہو چکا ہے کہ یہ کھلنے جا رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، جس میں نواز شریف بھی میدان میں آنے والا ہے۔ آصف زرداری آلریڈی بڑا تنگ ہے اس حکومت سے بھی اور اسٹیبلشمنٹ سے بھی، خاص طور پر اس واقعے کے بعد، چیئرمین سینٹ بننے کے بعد جو ان کے درمیان لڑائی ہوئی ہے وہ اب بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، ان کے درمیان اعتماد بالکل ختم ہو چکا ہے۔ ایک ہی آپشن بچتی ہے، وہ ہے عمران خان، کہ عمران خان کے ساتھ بات چیت کریں، عمران خان کو آن بورڈ لیں، عمران خان کے ساتھ مذاکرات کریں، ڈائلاگ کریں، اس کے ساتھ اس کے ساتھ ایک 1 پیج والا معاملہ کریں تاکہ ان کو گھر بھیجا جائے۔ یہ جو ملک کے اوپر مینڈیٹ چور، مینڈیٹ کا ڈاکہ مارنے والے، مینڈیٹ کو چرا کر حکومت میں آنے والے جو بیٹھے ہیں،
ان کا خاتمہ کر کے عمران خان کے ساتھ معاملات ٹھیک کیے جائیں۔